बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नादरीन, ऐसा लगता है कि पता नहीं फौज के ऊपर कोई हमला हो गया है या कोई ऐसी बात है। कभी कहीं रैलियां निकलवाई जा रही हैं, कहीं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने एक ऐसी शर्मिंदगी वाली सूरत पैदा कर दी है कि अब उसे कवर करने के लिए कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, लेकिन कवर हो नहीं रहा। कल मुस्तफा कमाल और फारूक सत्तार वगैरह आए हुए थे। फैसल बाटा तो परमानेंट इसी काम पे लगे हुए हैं, अता तारड़ वगैरह भी। तो आज जो है वो तलाल चौधरी, फैसल करीम कुंडी और मरियम औरंगजेब वगैरह को लाया गया, मैदान में बिठाया गया। फैसल बाटा कह रहे हैं जी रगड़ के रख देंगे, तलाल चौधरी कह रहे हैं जी जबान खींच लेंगे, वो DG साहब कहते हैं तुम्हारी हैसियत क्या है। ये समझ नहीं आ रही ये किस तरफ जा रहे हैं, ये चाहते क्या है। भाई एक आदमी को जेल के अंदर बंद किया हुआ है और उसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं। अब वो जुल्म के खिलाफ बोलता है तो कहते हैं जी बोलता क्यों है। अच्छा, जो एक बड़ा प्रॉब्लम हुआ ना वो ये भी हुआ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर मौजूद जितनी भी क़यादत है, उन्होंने जितनी मैच्योरिटी से DGISPR की फुल टॉस को खेला है वो कमाल कर दिया उन्होंने। आगे चल के बात करते हैं। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस को मेनोन तस्लीम किया जाए, उसको अपनाया जाए, उसकी हमायत की जाए, ये दबाव सियासी जमातों पर और शख्सियात पर डाला जा रहा है। अब इदारा इस लेवल पे आ गया है, उन्हें कहा जा रहा है कि इदारे ने तो ये लेवल तक पहुंच के हिम्मत कर दी है, इदारा तो इमरान खान का दुश्मन बन गया, सामने आकर खड़ा हो गया। तो आप भी हिम्मत करें, आप भी आकर लड़ें। आपका तो सियासी मुखालिफ है। सियासतदानों में लेकिन एक प्रॉब्लम होती है, वो आते हैं, आके बोल बाल देते हैं, कर लेते हैं। कई लोगों को अपनी इज्जत से प्यार नहीं होता, लेकिन ज्यादातर लोग डरते हैं कि भाई हम फौज से एक सियासी जमात को मार पड़वा रहे हैं, कल को हमने भी सियासत करनी है। यही सारा कुछ जब हमारे साथ होगा तो हम फिर रोना पिटना कहां जाके करेंगे। वो बेचारे इस बात से भी डरते हैं, लेकिन इनके बीच में फंसे हुए अब 3-4 साल ज्यादा होते हैं किसी फौजी के पास। ये तरह थोड़ा लंबा हो गया टाइम, हो सकता है खत्म हो जाए, कोई पता नहीं होता ना, वक्त का कोई पता नहीं होता। लेकिन ये जो टाइम लंबा भी हो गया, इसके बावजूद सबको पता है कि टाइम खत्म हो जाना है और पॉलिटिकल पार्टीज ने यहीं पे रहना है और उन्हें बाद में ये सारा कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा। अगर वो बच गई तो पॉलिटिकल पार्टीज के बचने के इम्कान तो बहुत कम है। जिस तरह उन्होंने अवाम से मुखालफत ले ली है, ऐसे ऐसे लोग बिठा दिए इन्होंने, यानी मुख्तलिफ शहरों के अंदर बंदे निकलवा रहे, वो निकल के प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कुछ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले आ गए, कभी कोई और आ गया, कभी कोई और ग्रुप निकल आया, और कहीं 20 लोग हैं, कहीं 25 लोग हैं, कहीं 40 लोग हैं। बस ये फौज से इजहारी यकजहती हो रहा है। और इसके अंदर जो है वो आसिम मुनीर साहब का और DGISPR का फोटो उठाया हुआ है। इजहारी यकजहती किस चीज का हो रहा है, क्या मसला क्या है कि फौज के ऊपर कोई हमला हो गया है या खुदा ना खास्ता कोई बहुत बड़ा मसला हो गया है। भाई ये मुबारकबाद के लिए आप रैलियां निकाल सकते हैं कि आसिम मुनीर साहब को बहुत सारे ओहदे मिल गए। मिसाल के तौर पे आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब, ये बहुत लंबा चौड़ा एक तारुफ हो गया उनका। मुबारकबाद दे सकते हैं कि उनका बहुत लंबा चौड़ा तारुफ हो गया। कोई ओहदे रह गए हैं तो वो भी उनको दे दिए जाए। बहरहाल आसिम मुनीर साहब और DGISPR के फोटो लगा के धड़ाधड़ मुबारकबादें दी जा रही हैं। समझ नहीं आ रही कि ये लोग चाह क्या रहे हैं और ये कर क्यों रहे हैं, इसकी जरूरत क्या है इस वक्त। कोई इंडिया ने हमला कर दिया है, कोई दहशतगर्दों ने कोई बहुत बड़ा अटैक कर दिया है, कोई बहुत बड़ा इंसिडेंट हो गया। मुझे अच्छी तरह याद है कभी कोई दहशतगर्दी का बहुत बड़ा वाकया हो जाता था ना, तो लोग निकलते थे, निकल कर एहतजाज करते थे। हम छोटे होते थे, हम भी निकल के कहते थे ये बहुत बुरा हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए। और हमें जो हमारे दोस्त हैं वो कहते थे आओ जी आओ, आज फलां जगह के ऊपर हम एहतजाज करेंगे। हम कभी चले जाते थे, कोई दहशतगर्दी के खिलाफ चले जाते थे, किसी और कोई और इशू हो जाता था उस पर चले जाते थे, ह्यूमन राइट्स के मामला पे। लेकिन ये क्या चल रहा है, समझ से बाहर है। अब इसके अंदर ऐसे ऐसे लोग बिठा दिए जिन्होंने अमली जामा को अमली पजामा बना दिया। और लोग बता रहे थे कि ये नून लीगी MP है, लीगी MP है। वो बैठे हुए हैं जनाब, बैठ के कह रहे हैं जी मलक आसिम मुनीर। एक तो उन्होंने कहा ये मलक आसिम मुनीर साहब हैं, दूसरा वो कह रहे हैं जी कि इन्होंने कोई अमली पजामा पहनाया, अमली जामा को अमली पजामा पहना दिया। अंदाजा करें आप। और ये लोग आके फौज की तर्जुमानी कर रहे हैं और उनके हिस्से का मुकदमा लड़ रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत क्या थी। और जो एक बड़ा प्रॉब्लम है ना वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एस्टेब्लिशमेंट को बड़ा झटका दिया, वो मैच्योरिटी का सबूत देकर दिया। यानी इन्हें लगा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस के रद्द-ए-अमल में बड़ा जारहाना मौक़िफ़ अपनाएगी, लेकिन चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या उसके बाद जलसा हो, दोनों के अंदर बड़ा नपा तुला रद्द-ए-अमल दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने।
اور جو اخلاقی برتری ہے وہ حاصل کر لی ڈی جی آئی ایس پی آر کے اوپر. اب ڈی جی آئی ایس پی آر ایک ادارے کے ترجمان ہے, ادارے کے اندر عجیب سی بے چینی ہے کہ یہ کیا ہے انہوں نے, اور پی ڈی آئی نے ایک نپا تلا بیان دے کر اپنی اخلاقی برتری ادارے کے اوپر بھی رکھ لی اور پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر بھی رکھ لی. اب سارے آ کر کے انگلوں سے مٹی جھاڑ رہے ہیں کہ ہم گورنر راج لگا دیں گے تو ملک میں ایمرجنسی لگ جائے گی تو یہ ہو جائے گا. دیکھیں عمران خان کا جو رد عمل ہے نا, وہ فرد واحد کے خلاف عمران خان صاحب غصے میں بولتے ہیں اس لیے کہ وہ ظلم کا شکار ہے. عمران خان کا یہ ماننا ہے کہ ان کے اوپر اور ان کی فیملی کے اوپر جتنے بھی مظالم ہو رہے ہیں ان کے لیے ذمہ دار عاصم منیر صاحب ہیں. عمران خان نواز شریف کو تو کچھ نہیں کہتا نا, شہباز شریف کو, زرداری کو کچھ نہیں کہتا. ان کے خلاف جو ایک پولیٹیکل ایک مقابلہ ہے وہ تو چلتا رہتا ہے, وہ ان کو کہتے رہتے ہیں ان کو کہتے رہتے ہیں, لیکن ایک لمٹ میں رہتے ہیں نا دونوں طرف کے لوگ. لیکن عاصم منیر صاحب کے معاملے میں عمران خان صاحب بہت فرنٹ فٹ پہ چلے جاتے ہیں آج کل. وجہ کیا ہے؟ انہیں لگتا ہے کہ ان کے ساتھ اور ان کی فیملی کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, بلکہ وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ عاصم منیر صاحب کر رہے ہیں, وہ اس کے پیچھے ہیں, اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے ان کے موقف کے اوپر آ کے مہر لگا دی کہ جناب عمران خان صاحب جو کہہ رہے تھے وہ ٹھیک کہہ رہے تھے. ایک چیز جو ہے نا, ذہنی مریض کا جملہ, یہ انتہائی ناگوار جملہ, یہ دونوں طرف سے جو بھی استعمال کرے ہے تو ناگوار. لیکن عاصم منیر صاحب کے لیے ایک بہت بڑا پنگا ہے اس میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے. دیکھیں شہباز شریف صاحب کو جب سے عمران خان صاحب نے اردلی کا لقب دیا, لوگ انہیں اسی طرح سوچنا شروع ہو گئے, اسی طرح دیکھنا شروع ہو گئے. اور شہباز شریف صاحب کو عالمی سطح پہ بھی بعض لوگوں نے شو شائن بوائے کا نام دے دیا, اور شہباز شریف صاحب نے حرکتیں بھی ایسی کی. اب عاصم منیر صاحب کے بارے میں عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ ذہنی مریض ہے. اب یہ ذہنی مریض اگر کسی ملک کا آرمی چیف ہے اور وہ ملک ایٹمی قوت ہے, وہ یہ پھر ایک نیا پنگا ہے. اب عمران خان صاحب نے تو کہہ دیا, انہوں نے کہا جو ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, ان کی پارٹی کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے, جس قسم کا وہ تشدد کا سامنا کر رہے ہیں, جس قسم کے حالات میں ان کو ڈال دیا گیا ہے, اور پاکستان نیچے سے نیچے جا رہا ہے, وہ اس تناظر میں ذہنی مریض کہہ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ ایٹم بم کا کنٹرول بھی انہی کے پاس ہے, عاصم منیر صاحب کے پاس. تو یہ قابل قبول نہیں ہو سکتا نا, یہ بڑا پرابلم کریٹ ہو جائے گا. تو یہ بڑا ناگوار گزرتا ہے جملہ. اور پھر عمران خان صاحب کو واپس جب یہ کہا گیا ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے سائیکوپیتھ یا ذہنی مریض, اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی پریس کانفرنس میں آنکھ مارتے ہوئے یہ کہا, ویسے یہ زیب تو نہیں دیتا یونیفارم پہن کے آپ آنکھ ماریں, ایک خاتون صحافی آپ کو سوال کریں اور آپ آنکھ مار کے اس کا جواب دیں, بڑا نامناسب ہے. میں کوئی ایسی معیوب بات نہیں کر رہا, لیکن یہ طرز عمل نامناسب ہے. باڈی لینگویج ہونی نہیں چاہیے ایک یونیفارمڈ آفیسر کی. شہباز شریف نے جب آنکھ ماری تھی, عجیب سا منہ بنایا تھا. جب ٹرمپ نے کہا تھا آؤ نا, وہ جو اندر تعریفیں کر رہے تھے, اندر بند کمرے میں جو تعریفیں کر رہے تھے, جو اندر میری گیم اٹھا رہے تھے, وہ ادھر اٹھاؤ سب کے سامنے. تو شہباز شریف صاحب آنکھ مارتے ہوئے فٹافٹ آئے اور شو شائن بوائے بن گئے. فٹافٹ شہباز شریف صاحب نے تعریفوں کے پل باندھے, پھر واپس نکل گئے. اب انہوں نے بھی ایک اس طرح کا منہ بنا کے آنکھ نیچے کی تھی, ایسے ہی ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو باقاعدہ آنکھ مار دی. اچھا میں نے جب پہلے کلپ دیکھا نا, میں حیران ہو گیا. میں نے کہا نہیں اس لیول تک نہیں جا سکتے. پھر ایک یوٹیوب کے اوپر جا کر دیکھا, وہاں پہ بھی اسی طرح آنکھ ماری ہوئی تھی. وہ ایک دو جگہ پہ دیکھا تو ہر جگہ پہ وہ آنکھ ماری ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے. کتنی معیوب اور کتنی بری بات ہے. یہ باڈی لینگویج کی بیسک آئیڈیالوجی ان کو پتہ ہونی چاہیے. چھوٹی چھوٹی چیزوں کا آئیڈیا تو ہونا چاہیے نا. ڈی جی آئی ایس پی آر ہے, عام آدمی تو نہیں ہے. پورے اتنے بڑے ادارے کو, پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ ہے, اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. بہرحال اب یہ جو ذہنی مریض والا معاملہ ہے, عمران خان صاحب کو بھی ذہنی مریض واپس کہہ دیا گیا, اس کی وجہ سے یہ ایشو بہت اٹھ گیا پوری دنیا میں. اچھا عمران خان کو تو ذہنی مریض آپ ثابت کر ہی نہیں سکتے. وہ تو جیل کے اندر بیٹھا ہوا 2.5 سال سے پورے پاکستان کو گھما رہا ہے, اور آپ کی ساری سیاست اس کے ارد گرد گھوم رہی ہے. وہ آدمی ذہنی مریض کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو بلا کا ذہین آدمی ہوگا جس نے سب کو چکر دیا ہوا جیل کے اندر بیٹھ کے, جو جیل کے اندر بیٹھ کے اپنی پارٹی نہیں پورے ملک کے نظام کے فیصلے کر رہا ہے, اور آپ اس کے سامنے مجبور ہیں. یہ وہ آدمی ہے جب پوری دنیا کووڈ کے اندر, جب کورونا وائرس آ گیا تھا, پوری دنیا کورونا کے اندر مار کھا رہی تھی. پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ صحافیوں کو بلا بلا کر کہہ رہی تھی کہ عمران خان پہ دباؤ ڈالو, لاک ڈاؤن لگائے. اپوزیشن جماعتوں کو اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی تھی کہ عمران خان پہ تم دباؤ ڈالو, یہ لاک ڈاؤن لگوائے, یہ پاکستان کو مروا دے گا. لیکن وہ اکیلا آدمی ڈٹ گیا تھا. اس کی ذہانت کا آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ پوری دنیا نے تعریف کی کہ دنیا میں اگر کوئی ممالک ٹاپ کے اوپر نمٹ سکے
कोरोना वायरस से, जिनकी हिकमत अमली सबसे बेहतर थी तो उनमें एक इमरान खान था। ज़हीन तो वो उतना है, और इसकी जहानत के बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें माजी में कर चुके हैं। नाज़रीन, DGISPR ने शेख मुजीब को गद्दार कहा था। हालांकि गद्दार तो याया खान था, ये मैं तो बिल्कुल खुलकर कहूंगा। उसकी एक वजह है ना, याया खान की रंगीनियां किताबों के अंदर लिखी हैं और आज तक कभी किसी ने डिनाई भी नहीं किया। हमारे जो मुजीबुर रहमान शामी साहब हैं, उन्होंने जो कुछ याया खान के बारे में बताया प्रोग्राम के अंदर टीवी के ऊपर, वो सुन लें आपके कानों से धुएं निकल जाएंगे। जितनी तारीख की किताबें वो बताती हैं, मुजीबुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट पढ़ ले, वो ये बताती है कि याया खान ने जो तबाही फेरी उसकी वजह से पाकिस्तान दो टुकड़े हुए। तो गद्दारी तो याया खान ने की ना, आइन से भी गद्दारी की, हलफ से भी गद्दारी की, अपने मुल्क से भी गद्दारी की, पाकिस्तान के 90,000 के करीब फौजी भी कैदी बनवा दिए, तारीख का बदतरीन सरेंडर भी करवा दिए। तो गद्दार तो जनरल याया था। अच्छा, जनरल मुजीब को अब DGISPR कह रहे हैं जी गद्दार है, मगर नवाज शरीफ का अभी एक क्लिप वायरल हो गया दोबारा, उसमें तो वो कह रहे हैं कि वो बहुत अच्छा आदमी था। एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि वो तो फातिमा जना का पोलिंग एजेंट था या उनका कंपेन एजेंट था, उनके साथ था। जब उसने देखा कि इन्हें यहां इंसाफ नहीं मिल रहा कायद आजम की बहन को, तो मेरे लोगों को क्या मिलेगा। तो एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ, मोहम्मद नवाज शरीफ ये बार बार गवाहियां दे चुके हैं शेख मुजीब के हक में, और ये सारे आज इक्तदार में। अब फैसल वाफ्दा जैसे लोग ये कहते हैं, या सुहेल वड़ाई साहब ने भी लिखा है कि एस्टेब्लिशमेंट के बाद सबूत आ गए हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के या फौज के या मुल्क के खिलाफ है, लिहाजा अब उनको स्पेस नहीं दिया जाएगा। तो यार ये सबूत जो है ये नवाज शरीफ के खिलाफ भी थे, यही सबूत जरदारी के खिलाफ भी थे, यही सबूत बेनजीर के खिलाफ भी थे, यही सबूत बुगटी के खिलाफ भी थे, यही सबूत बाजा खान के खिलाफ भी थे, यही सबूत फातिमा जना के खिलाफ भी थे, यही सबूत जो है वो जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ भी थे। ये सबूत बड़े अरसे से हमने बहुत देखे हैं। ये सबूत दिखा दिखा के खबरें चलवा देते हैं और टाउट्स उठ के चला भी देते हैं, और बाद में पता चलता है जनाब गेम कोई और है, खेल ही कोई और है। फिर उन्हीं के साथ जाकर बैठ जाते हैं। जब अवाम का डंडा आएगा ना, प्रेशर आएगा, तो इन्हें अपने घुटनों पे बैठ के इमरान खान को सलाम करना पड़ेगा। ये मैं जानता हूं, और ये होगा इस मुल्क में इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत ताकतवर है, उसके सामने किसी की ताकत नहीं चलती। अगर अल्लाह ने इमरान खान को इज्जत दी है तो किसी वजह से दी है, ये बिला वजह नहीं है। फवाद चौधरी ने एक बड़ी अहम बात की। फवाद चौधरी साहब तनकीद का निशाना भी बनते रहते हैं लोगों की, वो फवाद चौधरी साहब का और लोगों का मामला, लेकिन उन्होंने एक बात बड़ी जबरदस्त की। उन्होंने कहा जब ये हुकूमत के वज़रा कहते रहे इमरान खान को माइनस कर दो, असल में माइनस इमरान खान का इस वक्त फार्मूला चलाया जा रहा है ना, किसी तरह इमरान खान को बाहर निकालो। यही काम 4 साल से कर रहे हैं, जो हो नहीं रहा। पूरा पाकिस्तान ही माइनस कर दिया पकड़ के, हर इदारा माइनस हो गया, हर एक की क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई। नवाज शरीफ माइनस हो गया, जरदारी माइनस हो गया, पीपल्स पार्टी, PMLN, ANP, सारी जमातें, फजलुर रहमान सारे माइनस हो गए। इमरान खान को माइनस करने के चक्कर में वो माइनस नहीं हो रहा। अब जनाब फवाद हुसैन साहब कहते हैं, चौधरी साहब, कि जब हुकूमत के वज़रा कहते हैं कि तहरीक इंसाफ माइनस इमरान खान होगी, तो इसका मतलब ही क्या है भाई। तहरीक इंसाफ तो आपने 9 मई और 20 जून के दौरान ठुड्डे और मुक्के मार मार कर खत्म कर दी थी। अब तो इमरान खान है और अवाम है। तहरीक इंसाफ ना रजिस्टर्ड पार्टी है, ना इलेक्शन सिंबल है उनके पास, ना इनका कोई स्ट्रक्चर है, तो माइनस क्या करना है, वो तो है ही नहीं। ये जो ओहदेदार हैं इनको आज फारिग कर दें, इनकी जगह इमरान खान कॉलेज के लड़के लड़कियों को ले आएगा, वो तहरीक इंसाफ बन जाएंगे, वो कहेगा तो वो आगे आ जाएंगे। मेंबरान असेंबली का इस्तीफा कल इमरान खान ने दिलवाना है, आज आप दिलवा दें, इससे क्या फर्क पड़ता है। माइनस इमरान खान के वफाक पर असरात का भी तजजिया कर ले, हर काम गुस्से से नहीं होता। फवाद चौधरी समझा रहे हैं कि अब भी संभल जाओ, सियासतदानों को, PTI को, इमरान खान को उनकी स्पेस वापस लौटा दो। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि इतनी एस्टेब्लिशमेंट को अकल है। वो अब क्योंकि नया नया ओहदा भी आसिम मुनीर साहब को मिला है, तो वो अपने तरीके से सोचेंगे। बैनुल अक़वामी सतह पे जब दबाव आना शुरू होगा तब चीजें बदलेंगी। शेर अफजल मरवत ने कहा जी कि गवर्नर राज लग सकता है, और उसके लिए उन्होंने एक वजह बताई है। वो कहते नहीं गवर्नर राज लगने की देर है, इन हाउस तब्दीली सामने आ जाएगी। यानी जैसे ही गवर्नर राज लगेगा, इमरान खान साहब के सारे जो MPA हैं वो बागी हो जाएंगे। अब वो कह रहे हैं 30 से 35 लोग इन हाउस तब्दीली के लिए सामने आएंगे, ये मेरा ख्याल है। शेर अफजल मरवत, वैसे इमरान खान साहब ने बिल्कुल सही पहचाना था बंदा।
اس وقت بہت سارے لوگ حمایت کرتے نہیں، شیر افضل مروت بہت اچھا بندہ ہے، ابھی بھی بہت سارے لوگ حمایت کرتے ہیں، میں خود بھی کہتا رہا ہوں کہ نہیں یار اچھا آدمی ہے، لیکن شیر افضل مروت نے ثابت کیا کہ عمران خان کا ویژن سب سے زیادہ ہے۔ عمران خان نے شیر افضل مروت کو سب سے پہلے پہچانا اور سب سے پہلے بتایا کہ اے بندہ ٹھیک نہیں ہے گا۔ اس کے بعد سے شیر افضل مروت صاحب نے ہر روز ثابت کیا کہ عمران خان کو نقصان پہنچانے کا وہ کوئی موقع جانے نہیں دیں گے، ایسا بظاہر دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، یہاں فیصل واڈا صاحب کا نام نیا رکھ دیا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے، جو نامناسب ہے، ٹامی ان کا نام رکھا ہے فیصل واڈا کا۔ پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں جی فیصل واڈا کا نام اب ٹامی ہے، کیونکہ فیصل واڈا نے خود ہی لوگوں کو یہ نام دیا، نامناسب ہے، اچھی بات نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی کے لوگوں نے بتایا کہ فیصل واڈا کا نیا نام ٹامی ہے اور یہ نامناسب ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، لیکن فیصل واڈا نے یہ کھیل خود ہی شروع کیا تھا، اب وہ بیچارے خود ہی اس کا شکار بھی ہو رہے ہیں۔ ناظرین، گزشتہ سال کی نسبت یہ میں 3 مہینے کی آپ کو رپورٹ بتا رہا ہوں۔ ایک تو حکومت کہتی ہے نا عام آدمی کو اپنا خرچہ کم کریں، بہت سارے ملازم نوکریوں سے نکال دیے، پی آئی اے کو بیچ رہے ہیں، فلانا ادارہ بیچ رہے ہیں۔ حکومت اپنے اخراجات کم نہیں کر رہی، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ سرکاری ڈیٹا ہے، یہ ڈان کے اوپر خبر بھی چھپی ہوئی ہے، محمد زبیر صاحب نے بھی پہ بہت شور مچایا۔ خبر یہ ہے کہ گزشتہ سال جولائی سے ستمبر کے دوران جو پاکستان کی حکومت نے خرچہ کیا وہ 142 ارب تھا، اور اس سال کتنا کیا؟ 162 ارب، یعنی 20 ارب روپیہ اضافی کر دیا۔ ہونا تو یہ چاہیے، ملک غریب ہو رہا ہے، سرمایہ کاری نہیں آ رہی، پاکستان کے حالات پہلے سے بہت پتلے ہیں، پاکستان کی اکانومی تباہ ہو رہی ہے، 100 سے زیادہ بڑی ٹیکسٹائل ملیں بند ہو گئی ہیں اور روزانہ کی بنیاد پہ مزید ملیں بند ہو رہی ہیں۔ وہ بیچارے اخباروں میں اشتہار لگا کر وزیر اعظم سے اپیلیں کر رہے ہیں، لیکن وزیر اعظم جس کی 4 سال سے حکومت ہے پاکستان میں، اس نے تباہی اور بربادی کے علاوہ اس قوم کو کچھ نہیں دیا۔ 3 سال سے عاصم منیر صاحب بیٹھے ہیں، ان کے دور میں بھی بدترین تباہی ہوئی ہے اکانومی کے میدان میں۔ تو اب بجائے اس کے کہ حکومتی اخراجات کم ہوتے، 142 ارب کے بجائے 100 ارب کر لیتے، نیچے لے آتے، یہ صرف 3 ماہ کے بتا رہا ہوں، جولائی، اگست، سپتمبر، اب 142 سے بڑھا کے 162 کر دیے، اب اگلے سال ایسا لگتا ہے یہ اور بڑھا دیں گے۔ تو پاکستان عام پاکستانیوں کو یہ کہتا ہے کہ آپ اپنے اخراجات کم کریں، آپ اپنے معیار زندگی کو نیچے لے آئیں، لیکن جو سیاستدان ہیں، جو حکومت ہے، ان کے اللے تللے ختم نہیں ہوتے، ان کی موجیں لگی ہوئی ہے، یہ بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں اور یہ عوام کا پیسہ اندھا دھند لٹا رہے ہیں۔ ناظرین، کل صبح فیملی جائے گی اڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے، اور اس کے علاوہ کچھ وکلا کی بھی ایک لسٹ فراہم کی گئی ہے کہ انہیں بھی ملوایا جائے۔ پنجاب کے اندر پوسٹر جاری کر دیے گئے ہیں اور یہ حکم دیا گیا ہے، یہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے یہ ہدایت جاری کی ہے کہ پنجاب کے لوگ پہنچے اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان کی بہنوں کو سپورٹ کرنے کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے ان پہ ٹارچر بھی ہو چکا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد جو ٹیمپریچر ہے وہ بہت ہائی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا سے کتنے لوگ کیسے آتے ہیں اور علیمہ خانم کو یا ان کی دوسری بہنوں کو عمران خان سے ملنے کی اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ ایک اور چیز ہے ناظرین، جس طرح ابھی پشاور میں ایک جلسہ کیا پاکستان تحریک انصاف نے، مومنٹم بنانے کے لیے وہ اپنی ایکٹیویٹیز کو بڑھا رہے ہیں۔ اگلا جلسہ جو ہے وہ کوہاٹ میں کرنے جا رہے ہیں، اتوار والے دن ان کا جلسہ ہے، تو دیکھتے ہیں کوہاٹ کیسے رسپونڈ کرتا ہے۔ لیکن ایک میں آپ کو تصویر دکھاتا ہوں، ادھر آپ دیکھیں، یہ استحکام پاکستان پارٹی کا ایک سٹیج بنا ہوا ہے فیصل آباد میں، اس کے اوپر یہ بڑا سا بورڈ لگا ہوا ہے، اور یہ دیکھیں آپ، یہ سیاسی پروگرام ہے، کنونشن ہے، پولیٹیکل پارٹی ہے نا، اس پہ عاصم منیر کا فوٹو لگا ہوا، 22ویں گریڈ کے آفیسر ہیں، ان کا کیا کام ہے اس کے اوپر؟ یعنی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے استحکام پاکستان پارٹی، اس کے اوپر ایک فوجی کا یونیفارم میں فوٹو لگا ہوا ہے۔ یہ تو یا تو آمریت میں ہوتا ہے یا بادشاہت میں ہوتا ہے، نارمل جمہوری ممالک میں یہ تو نہیں ہوتا کہ ایک سیاسی جماعت اپنا پروگرام کر رہی ہے اور اپنے پروگرام میں آرمی چیف، فیلڈ مارشل، چیف آف ڈیفنس فورسز حافظ سید عاصم منیر صاحب کی فوٹو لگا رہی ہے۔ یہ تو نامناسب بات ہے۔ تو اس کا نا فوج کو نوٹس لینا چاہیے اور انہیں یہ پوچھنا چاہیے کہ جناب آپ ہمارا فوٹو کیوں لگا رہے ہیں اور کس چکر میں لگا رہے ہیں۔